मुल्क के मुआशी मुश्किलात है, वफाकी हुकूमत के मुआशी मुश्किलात है, उनके बारे में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वफाक परस्त सियासी जमात है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो चारों सूबों की जंजीर थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा चारों सूबों के बारे में और इस वफाक के बारे में संजीदगी के साथ सियासत करती आ रही है। और हम समझते हैं कि जो वफाक के मसाइल हैं वो हमारे मसले हैं, जो वफाक के परेशानियां हैं वो हमारे परेशानियां हैं। अगर वफाक का एक मुआशी मसला है, एक फिस्कल स्पेस का मसला है, तो बहैसियत एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी मैं भी चाहूँगा कि इनका ये परेशानियां हम दूर करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी सियासत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपना तारीख है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहैसियत चारों सूबों की जंजीर होते हुए हमारे ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी है कि हम सूबे के खुद मुख्तारी, सूबे के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए वफाक के ये मसले दूर करने चाहेंगे। हम समझते हैं कि इसके बजाय कि सूबे से इख्तियार छीनने की कोशिश किया जाए, बेहतर ये होगा कि वफाकी हुकूमत सूबे को मज़ीद जिम्मेदारियां दे। हम मज़ीद जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हैं ताकि हम पाकिस्तान की मईशत को, वफाक की मसाइल को दूर कर सके। मसलन हम समझते हैं कि वफाकी हुकूमत को जो टैक्स का जिम्मेदारियां है उनको सूबाई हुकूमत के साथ मिलके ये तय करना चाहिए, हमें मज़ीद जिम्मेदारियां देना चाहिए। सिंध को, पंजाब को, पख्तूनख्वा को, बलोचिस्तान को मज़ीद जिम्मेदारी दे कि हम मज़ीद टैक्स जमा करें। हम FBR से बेहतर टैक्स जमा करके इंशाअल्लाह ताला आपकी वफाकी जो मुआशी बहरान है वो ज़रूर दूर करेंगे। इसी तरह हम समझते हैं कि आप इसके बजाय कि वफाक या दूसरों को ये मौके दे कि वो आप पे ये गलत इल्ज़ाम लगाए कि आप सूबों के इख्तियार छीन रहे हैं या सूबों के हक पे डाका डाल रहे हैं। हम आपके साथ मिल के ये मुआशी बहरान दूर करना चाहते हैं, यह हमारा अज़म है। इसका तरीका ये है कि हमें मज़ीद जिम्मेदारियां सूबों को देना ही पड़ेंगे। मसलन ये जो हेप्को सेप्को जैसे इदारे हैं, मैं समझता हूँ ये बोझ वफाक को अपने कंधे से उतारना चाहिए और ये जिम्मेदारी भी आप सूबों को दे। इंशाअल्लाह ताला हम जैसे ये पूरा मुल्क में होते हैं, हेप्को सेप्को मैप्को पता नहीं ऐसे सारे इदारे, पेप्को, या आप सूबे को जिम्मेदारियां दे, इंशाअल्लाह ताला हम वफाक से बेहतर परफॉर्म करेंगे। अपने अवाम के जो हैदराबाद के, जो सखर के अवाम के इन इदारे से शिकायतें हम इंशाअल्लाह ताला वो दूर करेंगे। कि बहुत से तरीक़ेकार है इंशाअल्लाह ताला कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाक के साथ मिल के इन मसाइल का हल निकालेंगे। इसलिए हम समझते हैं कि हमें सब मिल के पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात को दूर करना चाहिए ताकि हम पाकिस्तान के अवाम की मुआशी मुश्किलात दूर कर सकते हैं। मैं तो बहुत कोशिश करता हूँ अपने लोगों को ये बात समझाना कि वफाकी हुकूमत तो ये कह रही है कि हमारा मीशत तरक्की कर रही है। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों को ये कहता आ रहा हूं कि जो महंगाई की खान साहब के दौर में मसला था वो बतौर वफाकी हुकूमत अब बहुत बेहतर हो चुका है, मुल्क को डिफॉल्ट से बचा गया है। मगर क्या करें,
عوام تو حکومت کے دعوے کو نہیں مانتے ہیں. وہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو معاشی ترقی ہے یہ ہمیں کب محسوس ہوگا کہ معاشی ترقی ہو رہا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے عوام ضرور حکومت نے کچھ بہتری لے کر آئے ہوگی، لیکن پاکستان کی عام آدمی آج تک معاشی بحران سے گزر رہا ہے. پاکستان میں جو معاشی بحران ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن چاروں صوبوں سے یہی آواز اٹھاتے رہے ہیں کہ ہم آج تک مہنگائی کا، بے روزگاری کا، غربت کا مقابلہ کر رہے ہیں. اصل میں پاکستان میں ایک افورڈیبلٹی کرائسس موجود ہے، خریداری کی صلاحیت کا بحران ہے. آج عام آدمی صرف مہنگائی سے نہیں بلکہ برداشت سے باہر ہوتے ہوئے خرچوں سے لڑ رہی ہے. بجلی کا بل ہو، گیس کی بل ہو، راشن ہو، دوا ہو، بچوں کی تعلیم ہو، بزرگوں کی علاج ہو، ہر چیز مہنگا ہوتا جا رہا ہے. لوگ محنت پوری کرتے ہیں لیکن تنخواہ پوری نہیں پڑتی. یہ صرف مہنگائی کا مقابلہ نہیں ہے، یہ خریداری کی صلاحیت کا مسئلہ ہے. عوام کے پاس پیسہ کم ہے اور ضروریات زیادہ ہے. یہ کرائسس صرف مہنگائی کی نہیں، یہ گھر چلانے کی کرائسس ہے، یہ علاج کروانے کی کرائسس ہے، یہ عزت کے ساتھ زندگی گزارنے کی کرائسس ہے. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہی وہ صلاحیت ہے، وہ نظریہ ہے، وہ منشور ہے جو عوام کو ان مشکلات سے نکال سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نظریہ کے مطابق وہ پالیسیز لے کر آتے ہیں جو عوام دوست کہا جاتے ہیں، جو غریب دوست کہا جاتے ہیں، جو عوام کی ان مشکلات کو دور کرتے ہیں، عوام کے کندھوں سے بوجھ اٹھاتے ہیں. مثلا صدر زرداری نے جو انقلابی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا جو آج تک چل رہا ہے، جو انہی مشکلات میں اس ملک کے غریب ترین عورتوں کے لیے آج بھی یہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ایک سہارا ہے، جس کے ذریعے اس ملک کے غریب ترین عورتوں کو مالی مدد ملتی ہے. ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے جب تاریخی سیلاب ہوئے تو ہم نے اس سیلاب کے بعد سندھ میں ایک تاریخی کام شروع کیا ہے جہاں ہم ان بے گھر خاندانوں کے لیے نہ صرف پکا مکان بنا رہے ہیں، 20 لاکھ مکان بنا رہے ہیں، مگر جو اس گھر کی، اس زمین کی اونرشپ رائٹس ہے وہ ہم اس گھر کے خواتین کو دے رہے ہیں، جس سے ہم نہ صرف ان کو معاشی طور پہ مضبوط کیا جا رہا ہے مگر وہ ان لوگوں کے لیے جو گھر خرید نہیں سکتے، جو زندگی میں زمین نہیں خرید سکتے، 20 لاکھ خاندانوں کے لیے آپ کی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت